बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं सैयद तनसीर जैदी और मैं हूं सदफ दुरानी। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज में ही आपको बराह रास्त लिए चलते हैं सेनेट इजलास में, जहां पर हंगामा एराई जारी है। सादिक संजानी की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास जारी है। आपको बताते चलें कि सेनेट इजलास में अपोजिशन का पेट्रोल की कीमतों के खिलाफ शदीद एहतजाज सामने आया है। अपोजिशन अरकान ने चेयरमैन सेनेट का घेराव भी कर लिया है। और तुम्हें निकाल के रहूंगा मैं बता दूं। और आप भी बहरामद तंगी, आप भी इस बात को नोट कर लें प्लीज। अभी तक आपने मेरा गुस्सा नहीं देखा। तशरीफ रखें प्लीज। आप दोनों को बताएं, तशरीफ रखें। फैसल, आई विल तशरीफ रखें जी। कोई भी अब शोर नहीं करेगा बीच में जी। मुश्ताक साहब। जी सर। मैं बड़े दुख और अफसोस के साथ ये बात करूंगा कि अगर अपोजिशन का रवैया यही है कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी हुकूमत से इंटरेस्ट है कि वो कब वापस आ सकते हैं, जिसका अब इम्कान नहीं है, तो इस तरह ना ये ऐवान चलेगा ना ये मुल्क चलेगा। सर, आज सुबह तय किया हमने, ये एक पार्लिमानी रवायत है कि लीडर ऑफ हाउस आगा साहब, लीडर ऑफ द हाउस करें, सुन लें उनको। आगा साहब, आप तो एक सीनियर आदमी, ऐसी बात ना करें प्लीज जी। सारा मुल्क देख रहा है कि अपोजिशन की संजीदगी क्या है। सर, हुकूमती अरकान तो बैठे हुए हैं, इनके पास तो कोरम नहीं है हाउस चलाने के लिए। ये किस मुंह से ये एहतजाज कर रहे हैं? ये 12 बंदे जो है ये चलाएंगे इस निज़ाम को। आज सुबह बात तय हुई कि ये वाकई कौमी इशू है, हम आपकी तजावीज़ सुनना चाहते हैं, हमें वे फॉरवर्ड चाहिए। पाकिस्तान के पहले डिज़ाइनर प्रोजेक्ट में सरमायाकारी करने के लिए बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता कंपनी फाइन एंड कंट्री और दयार होम्स के दरमियान मुआहदा तय पा गया। मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब वस्ती लंदन में हुई, जिसमें वन कनाल के चीफ मार्केटिंग ऑफिसर आकिब हसन और फाइन कंट्री की सारा ने मुआहदे पर दस्तखत किए। तफसीलात देखिए ब्यूरो चीफ व्यू के गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में। पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी डिजाइनर कंपनियों के तावन से बनाए जाने वाले पहले हाउसिंग प्रोजेक्ट को प्री लॉन्च कर दिया गया। बैरूनी सरमायाकारी के साथ बनने वाले पाकिस्तान के पहले डिजाइनर प्रोजेक्ट में बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता कंपनी फाइन एंड कंट्री और दयार होम्स के साथ मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब वस्ती लंदन में हुई। दुबई की मारूफ तमीराती कंपनी दयार होम्स और बरतानिया की लीडिंग रियल एस्टेट कंपनी फाइन एंड कंट्री के दरमियान लंदन में एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए, जिसके बाद फाइन एंड कंट्री पाकिस्तान के सबसे महंगे डिजाइनर प्रोजेक्ट वन कनाल रोड लाहौर की बरतानिया भर में मार्केटिंग करेगी। फाइन एंड कंट्री की दुनिया भर में 300 ब्रांचेज हैं। वन कनाल रोड मंसूबे के चीफ मार्केटिंग ऑफिसर आकिब हसन ने कहा कि पहली मर्तबा हुआ है कि बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता कंपनी ने लाहौर में जारी इस मंसूबे की मार्केटिंग हकूक लेने में दिलचस्पी ली और अब पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए दिलचस्पी में इजाफा होगा। उन्होंने फाइन एंड कंट्री के गियोन और सारा का शुक्रिया अदा करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि अब पाकिस्तान में भी सरमायाकारी के मजीद मौके पैदा होंगे। ऐसी कंपनियां जो हैं यूके के अंदर बहुत ड्यू डिलिजेंस करने के बाद, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टिगेट करने के बाद ऐसे प्रोजेक्ट्स लॉन्च करती है। पाकिस्तान की हिस्ट्री का एक अहम दिन है कि ऐसी कंपनी ने जिसकी 300 ब्रांचेस पूरी दुनिया के अंदर है, उनने पाकिस्तान की प्रॉपर्टी को लिस्ट किया है। पहले कभी किसी कंपनी ने नहीं किया और गैविन साहब और उनकी टीम जो है उनने हमारा बड़ी अच्छे तरीके से इस्तकबाल किया। यहाँ इनका ये पहला लॉन्च इवेंट है और इसके पीछे इनके तकरीबन 10 से 15 और शोज़ होंगे। फाइन एंड कंट्री जैसी कंपनी ने इस प्रोजेक्ट को इसलिए उठाया है क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर पहली दफ़ा उन्होंने देखा कि ऐसा प्रोजेक्ट आया है, तो कैसी जैसे अनोखी चीज़ हुई है, तो उसके साथ ही उन्होंने बोला हम इसको ज्वाइन करेंगे। फाइन एंड कंट्री के अहदेदारान मिस्टर ग्योन और सारा ने भी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए प्रोजेक्ट के हवाले से तफसीलात का इजहार किया। Very briefly, guys, we're very fortunate as Fine and Country. We've got 300 offices around the world. To have been partnered with a project where, for the first time, a company of our size is actually now getting involved in property in a place like Pakistan. And so the project itself, probably best to actually speak to you about that, really. With, to be working with DR Homes and Kobe Karp, who's the architect behind it, who's built most of Miami skyline, and it's the first time he's done a development in Pakistan, which I think is groundbreaking, and we're delighted to be working with him. तकरीब में प्रोजेक्ट के ब्रोशर और बैनर्स भी पेश किए गए। प्रोजेक्ट की तामीर में हिस्सा लेने वाले आलमी ब्रांड्स का तशहीरी मवाद शुरका की तवज्जो का मरकज बना रहा। गुलाम हुसैन अवान, ब्यूरो चीफ 92 न्यूज़, यूके।
ون کنال روڈ پروجیکٹ کے چیف مارکیٹنگ آفیسر عاقب حسن نے کہا ہے کہ فائن اینڈ کنٹری کے ساتھ معاہدہ ہونے سے پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے دروازے کھلیں گے۔ عاقب حسن اور سارا نے بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے مزید کیا کہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ اس وقت لنڈن میں عاقب حسن صاحب موجود ہیں جو کہ لاہور کے اندر ون کنال جو پروجیکٹ ہے اس کے چیف کمرشل آفیسر ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے اس کو سیل کرنے کا جو آؤٹ سورس کیا ہے دوسری کمپنی کو، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے السلام علیکم۔ ہم نے یہ جو پروجیکٹ ہے اس کو ہم نے لاسٹ 11 مہینے 12 مہینے تک جو ہے یہ فائن اینڈ کنٹری کے ساتھ رہا ہے۔ ان نے اپنی ڈیو ڈیلیجنس کمپلیٹ کیا۔ ان کو پورا ایک پروسیس ہوتا ہے کہ ایسی کمپنی جس کی 300 آفسز ہوں ورلڈ وائڈ، وہ ایک پروجیکٹ لسٹ کریں تو وہ بہت ایکسٹینسو ڈیو ڈیلیجنس کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کو لسٹ کرتے ہیں۔ تو ہم نے ان کے ساتھ اس لیے کیا کیونکہ دیکھیں، پہلی بات ہے ہم پاکستان کا سب سے مہنگا اور لاہور کا سب سے مہنگا اپارٹمنٹ لسٹ کرنے جا رہے ہیں، جو ہمارا 4 بیڈروم لا پرمیئر اسکائی ولا ہے، وہ فائن اینڈ کنٹری کے ساتھ لسٹ کرنے جا رہے ہیں اور ان نے اپنی ڈیو ڈیلیجنس کی ہے اور اس کے بعد یہ لوگ جو ہیں لانچ کرنے جا رہے ہیں اور آج وہ لانچ کر رہے ہیں لا پرمیئر ولا کو، اپارٹمنٹ کو، ساتھ اس کے ہمارے دوسرے جو ریمیننگ یونٹس ہیں۔ اچھا، یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر آپ نے سرمایہ کی آپ کی کمپنی نے، اور گورنمنٹ کی طرف سے کیسا رسپانس ہے؟ کیونکہ ہمیشہ انکریج کیا جاتا ہے جو کہ باہر سے انویسٹمنٹ آتی ہے۔ الحمدللہ پاکستان کے اندر جو ہے ہمیشہ اچھا رسپانس ہوتا ہے اور اوورسیز پاکستانی کو ریئل اسٹیٹ کا جو سیکٹر ہے وہ ان افیکٹڈ اینڈ ان ہنڈر ہے، تو وہ ہمیشہ اچھا رسپانس آتا ہے گورنمنٹ سے۔ Sarah, what's in your mind when you're taking this project? I'm very excited to be working with DR Homes and really looking forward to strong relationships with ourselves and Pakistan. Delighted. How optimistic you are to sell this project? Very, very optimistic. The product is sensational and I think, the development is so exciting in itself. We're all really excited here at Fine and Country in London. Okay. What about your past project? Have you sold before in Pakistan? No, this is an absolute first. So, this is what makes it even more special. Okay. چلو آپ بتائیں، آپ جب یہ کمپنی کو پروجیکٹ دے رہے تھے سیل کرنے کے، what's in your mind? مائنڈ میں یہ تھا کہ دیکھیں، یہ گلوبل کمپنی ہے فرام اے ریئل اسٹیٹ ایجنسی ایسپیکٹ، اور ان کی جتنا ان کا کام اس کے اندر جاتا ہے، جتنی لوگوں کو ایشورٹی ملتی، کیونکہ یہ ایکسٹینسو جو ہے اپنی طرف سے ڈیو ڈیلیجنس کر کے پھر پروجیکٹس لانچ کرتے ہیں، یہ ہماری سوچ تھی کہ یہ ایک پاکستانی پراپرٹی کو ایک مچ وائڈر آڈینس کو اوپن کرتی ہے، جو آڈینس پہلے اس کو شاید نہ دیکھتی تھی، اب وہ اس کو دیکھے گی۔ بہت شکریہ عاقب۔ یہ امید رکھتے ہیں کہ جس طرح پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کی جا رہی ہے ون کنال روڈ منصوبے کے نام پر، اسی طرح پاکستان کے اندر مزید سرمایہ کاری بھی آئے گی اور پاکستان کے اندر روزگار کے موقع بھی پیدا ہوں گے۔ جی، مشرقی لندن میں مقامی سولسٹر فرم کے زیر اہتمام محفل موسیقی سجائی گئی، جس میں فرم کے ڈائریکٹرز، اوورسیز کمیونٹی اور مقامی سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ معروف گلوکارہ روشن آرا مونی نے اپنی خوبصورت آواز میں موسیقی کے سر بکھیر کر خوب داد وصول کی۔ تفصیلات دیکھیے سلیم صابری کی رپورٹ میں۔ آرچ بولڈ سولسٹر کی 6ٹی سالگرہ کے موقع پر خوبصورت محفل موسیقی کا اہتمام ایسٹ لندن کے ایک مقامی ہال میں کیا گیا۔ معروف گلوکارہ روشن آرا مونی نے خوبصورت آواز میں موسیقی کے سر بکھیر کر تقریب کی رونق دوبالا کر دی۔ روشن آرا مونی کے خوبصورت نغموں پر حاضرین نے دل کھول کر داد دی۔ اس موقع پر پرنسپل سولسٹر احتشام ڈار کا کہنا تھا، ادارے کی بنیاد 2016 میں رکھی گئی اور آج ہمارے اس قافلے میں 25 سے 30 سولسٹرز اور ڈائریکٹرز موجود ہیں جو لوگوں کو مختلف قانونی مسائل میں رہنمائی فراہم کر رہے ہیں۔ 2016 میں اس کی بنیاد رکھی تھی اکیلے، آج الحمدللہ میرے رفقا کی تعداد 25 سے 30 ہو گئی ہے۔ میرے پاس بہت سارے سولسٹر جو مختلف کیٹیگریز میں کام کر رہے ہیں، امیگریشن، فیملی، لینڈ لارڈ اینڈ ٹیننٹ، سول لیٹیگیشنز اور پرسنل انجری۔ ہیڈ آفس کے مینیجر سنوبر محمد نے کہا کہ یہ فرم لوگوں کو مختلف قسم کے قانونی مسائل میں رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ آج ہم لوگ آج بس جسٹس کی 6th اینیورسری منا رہے ہیں۔ آج بس سولیسٹرز ایکچولی اس کو 6 سال ہو گئے۔ ہم لوگوں کا مین ایم یہی تھا کہ ہم کمیونٹی میں اپنا تھوڑا سا ایکسپینشن کے لیے، گروتھ کے لیے سب کو انوائٹ کریں
ٹھیک ہے, اور ایک گیدرنگ ہو. ہم لوگ مینلی کافی لو ایریاز کو کور کرتے ہیں, جیسے کہ امیگریشن. فرم کے ڈائریکٹر عمران علی نے کہا کہ ہم لوگوں کو امیگریشن, پراپرٹی, گھریلو مسائل اور دیگر مسائل میں قانونی مدد فراہم کرتے ہیں. ہمارے پاس ماہر قانون دان موجود ہیں جو لوگوں کی صحیح رہنمائی کرتے ہیں. فرم کے دیگر ڈائریکٹرز کا کہنا تھا کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہم لوگوں کی رہنمائی کے لیے ہر وقت موجود ہوتے ہیں, اور گزشتہ 6 سال میں جس طرح لوگوں نے ہمارے اوپر اعتماد کیا ہے اور ہمیں فیڈ بیک دیا ہے, یہ ہمارے لیے خوشی اور اطمینان کا باعث ہے. اس وقت ہم لوگ جو ہیں وہ الفرڈ ایریا میں بیسڈ ہیں, ہیڈ آفس ہمارا الفرڈ میں ہے. اس کے علاوہ ہماری 2 برانچز ہیں, ایک ویلنگ میں, ایک پورٹس ماؤتھ میں. تو ہم امیگریشن, پراپرٹی کنوینسنگ, لینڈ لارڈ اینڈ ٹیننٹ, لیز میٹرز, اس طرح کے تمام میٹرز جو ہیں وہ ڈیل کرتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ اس 6 سال کے اندر ڈار صاحب کی محنت سے آج ہم نے کم از کم یہ 50 لوگوں کی ایک ٹیم بنائی ہے. ہم لوگ امیگریشن, پرسنل انجری, فیملی لا اور کنوینسنگ کے ایکسپرٹ ہیں. آپ لوگ ہماری فیڈ بیک جو ہے وہ ہماری ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. ہمارے ریزلٹس ماشاءاللہ ہر چیز میں بہت ہی زیادہ اچھے ہیں. ہماری 3 برانچز ہیں, ایک ویلنگ میں اور ایک پورٹس ماؤتھ میں ہے. ہماری ٹیم جو ہے وہ 25 سے 30 ممبرز پہ مشتمل ہے, اور ہم مختلف ایریاز آف لا میں ہم اپنی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں لوگوں کو, اور ہمارا فیڈ بیک الحمدللہ 100% ہے. کامن پبلک جو ہے وہ آئی ہوئی ہے, اور بہت ہی ان کی جو سروسز ہیں وہ بڑی ایگزمپلری ہیں, اور میں ان کو ڈیفینیٹلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ کسی بھی امیگریشن, کنوینسنگ یا کسی بھی لا سے ریلیٹڈ اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے تو وہ ان سے رابطہ کریں. یہ بہت اچھی عمدہ سروس دیتے ہیں لوگوں کو, اور بہت ہی اچھا پروگرام ہے, اور بہت انجوائے کر رہے ہیں ہم آج. تقریب کے شرکاء نے محفل موسیقی کو بے حد انجوائے کیا. کئی افراد نے اپنے فرمائشی گیتوں کے ذریعے پرانی یادوں کو تازہ کیا, اور گلوکارہ روشن آرا کی پرفارمنس کو بے حد سراہا. سلیم صابری, 92 نیوز, لندن. پاکستانی چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر وفد کے ہمراہ سعودی عرب پہنچ گئے, جہاں سعودی حکام نے ان کا پرتپاک استقبال کیا. چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کی سعودی رائل ایئر فورس کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ترکی بن بندر بن عبدالعزیز سے ملاقات ہوئی, جس میں دونوں شخصیات نے باہمی تعلقات اور پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال کیا. اس موقع پر پاکستان اور سعودی فضائیہ کے درمیان تعاون کو بڑھانے پر اتفاق کیا گیا. بعد میں ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر نے ایویشن میوزیم کا بھی دورہ کیا, اور وفد کے ہمراہ ایویشن سے متعلقہ مختلف سعودی کمپنیز کے نمائندگان سے بھی ملاقات کی. سعودی محکمہ ہوابازی نے بیرون ممالک سے حج پروازوں پر آنے والے مسافروں کے لیے سعودی عرب میں داخلے کے ضابطوں کا اعلان کر دیا. سعودی محکمہ ہوابازی کے مطابق بیرون ملک سے فریضہ حج ادا کرنے کے خواہشمند مسافر کی عمر 65 سال سے کم ہونی چاہیے. عازمین حج نے وزارت صحت سے منظور شدہ ویکسین کی تمام خوراکیں مکمل کر لی ہوں. اسی طرح بیرون ملک سے آنے والے عازمین حج کے لیے ضروری ہے کہ وہ PCR سرٹیفکیٹ پیش کریں جو سفر سے 72 گھنٹے پہلے تک کا ہو. سعودی محکمہ ہوابازی نے تمام فضائی کمپنیز کو آگاہ کیا ہے کہ حج پروازوں پر آنے والے عازمین کے ضابطوں کی پابندی کرنا ضروری ہے. اس کی خلاف ورزی پر قانون کے مطابق کارروائی ہوگی. پاکستان ٹریڈ ہاؤس روس کی 5ویں سالگرہ اس کے ماسکو مرکز میں گرم جوشی کے ساتھ منائی گئی, جس میں بڑی تعداد میں پاکستانی کاروباری حضرات نے شرکت کی. تفصیلات دیکھیے شاہد گھمن کی رپورٹ میں. پاکستان ٹریڈ ہاؤس میں ہونے والی تقریب میں پاکستانی کاروباری شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر پاکستان کی سیاسی صورتحال زیر بحث رہی, خاص طور پر اوورسیز پاکستانیوں کے حق ووٹ ڈالنے کے حوالے سے شرکاء نے خصوصی تبادلہ خیال کیا. پاکستانی بزنس مین چودھری زاہد خورشید نے ٹریڈ ہاؤس کے صدر ڈاکٹر زاہد علی خان کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ ٹریڈ ہاؤس پچھلے 5 سال سے اس بات کی کوشش کر رہا ہے کہ روس اور پاکستان کے درمیان تجارتی تعلقات مزید ترقی کریں. انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان ٹریڈ ہاؤس کے قیام سے پاکستانی بزنس کمیونٹی کو کافی مدد ملی ہے, اور حقیقت میں یہ مرکز ایک اہم رول ادا کر رہا ہے. بزنس مین خلیل الرحمان عماد خان اور بلوچ رہنما ڈاکٹر جمعہ خان مری کا کہنا تھا اس مرکز کا پاکستان اور روس کے درمیان تجارت کی ترقی کی کوششوں میں ان کا اہم کردار ہے. ایسا ماحول پاکستان کے لیے بنانا اس فوڈ سٹی میں, اور لوگوں کے سامنے جو ہے نا ہر جگہ پر ڈاکٹر محنت کر کے پاکستان کو پریزنٹ کرتے ہیں. پاکستان ٹریڈ صرف ٹریڈ نہیں ہوتا, ٹریڈ یہ ایک ملک کو ریپریزنٹ کرنا ہے. اتنا عرصہ ہو گیا, بھلے وہ پاکستان کمیونٹی کا کوئی کام ہو, پاکستان ٹریڈ ہاؤس کا کوئی کام ہو, یا پاکستانی کے لیے کوئی بھی کام ہو, پورے رشیا میں جو چیز میں نے نوٹ کی ہے ڈاکٹر صاحب کی, ایگزیبیشن کسی جگہ پہ ہوتی ہے, ڈاکٹر صاحب وہاں پہ ہوتے ہیں.
पाकिस्तान ट्रेड हाउस के सदर डॉक्टर जाहिद अली खान ने कहा कि हम पाकिस्तानी बिजनेसमैनों की रूस में तिजारत के सिलसिले में मदद करने के लिए हर वक्त तैयार हैं। उन्होंने मजीद कहा कि हम रूसी फेडरेशन के चैम्बर ऑफ कॉमर्स और मॉस्को चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ ताउन में हैं और रूस के मुख्तलिफ रीजन के साथ बाहमी ताल्लुकात की तरक्की में ताउन के मुआहदे भी कर चुके हैं। शाहिद घुमन, 92 न्यूज़, मॉस्को, रूस। अमेरिका में क्रिकेट का मौसम शुरू हो गया। क्रिकेट के फ़रोग और नए टैलेंट को सामने लाने के लिए टूर्नामेंट करवाया गया, जिसमें चौकों और छक्कों की खूब बरसात हुई। शानदार खेल पेश करके खिलाड़ियों ने शायकीन से भरपूर दाद समेटी। वाशिंगटन से खुरम शहजाद की रिपोर्ट। क्रिकेट का शुमार दुनिया के मकबूल खेलों में होता है। पाकिस्तान या इंडिया हो या फिर यूरोप के ममालिक, क्रिकेट के दिलदादा हर जगह मौजूद होते हैं। अमेरिका में क्रिकेट अगरचे सरकारी सतह पर नहीं खेली जाती, लेकिन क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए यहाँ टूर्नामेंट्स का इनेकाद करवाया जाता है, जिसमें सुपर टीमें हिस्सा लेती हैं। वाशिंगटन में होने वाले टूर्नामेंट में बैनुल-अक़वामी सतह के खिलाड़ी भी शरीक हैं, जिनकी शानदार परफॉर्मेंस पर क्रिकेट शायकीन दिल खोल कर दाद देते दिखाई देते हैं। क्रिकेट में चौके छक्कों की बरसात होती रही। शायकीन की खातर तौदा का भी खूब बंदोबस्त किया गया, जो चौके छक्कों पर अपने मखसूस अंदाज में नारे लगाकर अपने जज्बात का इजहार करते हैं। टूर्नामेंट की खास बात यह थी कि चाचाई क्रिकेट भी शायकीन में बैठकर खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते दिखाई दिए। मैच के बाद खिलाड़ियों के एजाज़ में पुरतकल्लफ दावत का एहतमाम किया गया, जिसमें शानदार खेल पेश करने पर खिलाड़ियों को अवार्ड भी दिए गए। इस मौका पर 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए साबिक क्रिकेटर मोहम्मद आसिफ चाचाई क्रिकेट, टूर्नामेंट के मुंतज़मीन और खिलाड़ियों ने टूर्नामेंट को बेहद सराहा। इनका कहना था, ऐसे टूर्नामेंट अमेरिका में क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए शानदार किरदार अदा करेंगे। जो हमें सपोर्ट मिला है पूरे यूएस से, जितने बड़े प्लेयर्स आए हैं, जितनी बड़ी टीमें आई हैं, वो आज तक यूएसए में कभी हुआ नहीं है। ये पहली बार यूएस में हो रहा है, जहां 40 इंटरनेशनल प्लेयर एक टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 50 से ऊपर जो डोमेस्टिक दूसरी कंट्री में फुल मेंबर आईसीसी फुल मेंबर क्रिकेट नेशंस जिसको हम कहते हैं, उनमें से आए हैं। तो टोटल 130-140 लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बड़े प्लेयर्स, बिग प्लेयर्स। We host this TMV cricket tournament, which is one of the biggest tournament in USA with 130k rewards. So we are very happy. We host this dinner for all the international players. They came and participate in this cricket tournament. क्रिकेट की बड़ी अच्छी प्रमोशन भी हो रही है और जिस तरह से कंपटीशन हो रहा है और जिस तरह से यंग लड़के और कॉम्बिनेशन बना हुआ, तो यहाँ पे बहुत अच्छा क्रिकेटिंग माहौल बन रहा है और होपफुली विद इन 2-3 ईयर, बिकॉज वर्ल्ड कप भी आ रहा है आगे, T20 के आधा इधर ही हो रहा है यूएसए में, तो यहाँ पे भी क्रिकेट काफ़ी प्रमोट हो रही है और होपफुली के विद इन 2-3 ईयर गेटिंग मोर बिगर देन बिगर। बहुत अच्छा टूर्नामेंट हुआ, अल्लाह का शुक्र है, एंड बहुत अच्छी तरह अरेंज हुआ, अच्छे प्लेयर्स के साथ खेलने को मिला और इस तरह के टूर्नामेंट्स अगर ओमान में होते रहे तो बहुत अच्छी यूएस में होते रहे तो बहुत अच्छी क्रिकेट हो जाएगी यूएस में। ज़बरदस्त टूर्नामेंट कराया, बड़ा डिसिप्लिन टूर्नामेंट हुआ है और स्टैंडर्ड क्रिकेट का बहुत ऊपर है, क्योंकि कोई भी टीम ऐसी नहीं थी कि आप ये कहने कि यार वन साइडेड कोई भी टीम मैच जीत जाएगी। तो आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड साइन फॉर यूएस क्रिकेट। बड़ा अच्छा हो रहा है ये कप जो है, ये विरक साहब के जो है ना, जो वालिद हैं उनकी ऑनर में जो ये कप हो रहा है और आज अभी एक टीम ने जो है ना 184 20 ओवर में किया, तो बहुत आज कल भी काफ़ी पब्लिक थी लेकिन आज उससे भी बढ़कर ये पब्लिक आई हुई है। हाँ, क्रिकेट प्रमोशन जिस तरह हो रही है और जिस तरह प्रो प्लेयर्स आ खेल रहे हैं, पेड प्लेयर आ खेल रहे हैं, तो डेफिनेटली क्रिकेट यहाँ राइज करेगी और यहाँ की क्रिकेट आने वाले 1-2 साल में बहुत अच्छी होने जा रही है। हम लोग आज जो है वो सेमीफाइनल आ गए हैं, लेकिन ओवरऑल ये टूर्नामेंट जो है वो एक बहुत अच्छा होने जा रहा है अमेरिका के लिए और अमेरिका की क्रिकेट को जो है वो सपोर्ट करेगा आगे बढ़ के। तो इसमें बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेयर खेल रहे हैं जो आए हुए हैं। क्रिकेट टूर्नामेंट अमेरिका की तारीख में अब तक मुनक्कद तमाम टूर्नामेंट्स में महंगा तरीन साबित हुआ, जिसमें क्रिकेटर्स को न सिर्फ मुआवजा दिया गया बल्कि शायकीन की तफरीह तबाह का खसूसी बंदोबस्त भी किया गया। क्रिकेट लवर्स पुरुमीद है कि यह सिलसिला रुकेगा नहीं और आने वाले सालों में बेहतर से बेहतर क्रिकेट टूर्नामेंट्स होते रहेंगे। खुरम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन DC। तुर्की में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के एजाज़ में तुर्क सदर के अशाई में फ़ज़ा पाकिस्तानी मिली नगमों से गूंजती रही। मिली नगमे कोई पाकिस्तानी नहीं बल्कि एक तुर्क गुलकार ने पेश किए और समा बांध दिया। देखते हैं ये रिपोर्ट।
तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने वजीर आजम शहबाज शरीफ के एजाज में पुरवकार इशाया दिया, जिसमें पाकिस्तानी वफद और तुर्क हुकाम की बड़ी तादाद शरीक हुई। इशाये में उस वक्त पाकिस्तानी वफद को खुशगवार हैरत का सामना करना पड़ा जब